बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं कोक अपने आज़ी हूँ। मेरे साथ मौजूद हैं सैयद मुसव्वर ज़ंजानी साहब, वेरी फेमस टॉलजर। रूहानी सिलसिले से, ज़ंजानी सिलसिले से ताल्लुक़ है। ज़ंजानी साहब की रीडिंग सन साइन से होती हैं, मून साइन से होती हैं या सेनेट से होती हैं। वीडियो के स्टार्ट में पूछ लूँगा। ज़ंजानी साहब का नंबर स्क्रीन पर शेयर होता है। पर्सनल दहजा बनवाना चाहते हैं ज़रूर कॉन्टैक्ट करें। एस्ट्रोलॉजी उर्दू फेसबुक पेज है मेरा, उस पर भी आप ज़ंजानी साहब की वीडियोज़ देख सकते हैं। टॉपिक क्या है? सबसे इम्पोर्टेंट बात तो ये है, टॉपिक ये है कि 4 ज़ोडिक साइंस को बहुत ज़्यादा खुशखबरियाँ मिलने वाली हैं पैसों के हवाले से, क्योंकि एक बहुत बड़ा राजयोग बनने वाला है और वो भी 12 साल बाद बन रहा है। 2 जून से लेकर अक्टूबर तक 5 महीने बनते हैं। इसमें आप लोग बहुत ज़्यादा पैसा समेटेंगे और क्या क्या बेनिफिट्स होंगे, ज़ंजानी साहब से जाते हैं। और ये 12 साल बाद राजयोग, इसका क्या मतलब है, ये भी मैं पूछूंगा ज़ंजानी साहब। अस्सलाम वालेकुम ज़ंजानी। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत से? करम शुक्र एहसान है मौला का, बिल्कुल ठीक। और जो आज की वीडियो का टॉपिक, जैसे कि व्यूअर्स ने थंबनेल पे देख लिया कि 5 महीने जी, और 4 बरूज। 4 बरूज। ये 4 ऐसे बरूज हैं कि जिनकी ज़िंदगी में धन योग भी लग रहा है, इनकी ज़िंदगी में इज़्ज़त, दौलत, शोहरत, मर्तबा, इनकी ज़िंदगी में हर वो दिली मुराद जो कि ये एक्सपेक्ट करते हैं दूसरों से, और इनकी ज़िंदगी में मेहनत का सिला मिलना, ठीक है। इनको ज़िंदगी में कामों में आसानियाँ आना शुरू हो जाना, इमिग्रेशन अप्लाई करना चाहें, सफ़र करना चाहें, रूहानी तौर के ऊपर किसी सफ़र के ऊपर जाना चाहें, या अपनी ज़िंदगी में ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इनको लोगों से इज़्ज़त मिलना शुरू हो। ठीक है। चाहे ये फीमेल्स हों, ज़रूरी नहीं है कि हम ये प्रोग्राम उनके लिए कर रहे हैं जो कि लोग प्रैक्टिकली तौर पे काम करते हैं। अच्छा, आप अगर स्टूडेंट हैं, आप अगर बुज़ुर्ग हैं, आप अगर ख़ातून ख़ाना भी हैं, तो ये वीडियो बेसिकली तौर के ऊपर हर फ़र्द के लिए है कि जो अपनी ज़िंदगी में इन ज़ोडिक साइंस का फ़र्द होगा, ठीक है। उनकी ज़िंदगी में तालीम के एतबार से आसानी आना शुरू होगी, उनको ज़िंदगी में किसी तौर के ऊपर बहुत अच्छे मार्क्स मिलना शुरू हो जाएंगे। स्टूडेंट्स जो उनके को फेलोज़ हैं, वहाँ से उनको रिस्पेक्ट मिलेगी। असातिज़ा की तरफ से उनको मोहब्बत मिलना शुरू हो जाएगी, अटेंशन मिलना शुरू हो जाएगी, आपकी क्लैरिटी बहुत अच्छी आना शुरू हो जाएगी। फिर उसके बाद अगर आप खातून खाना है तो आपको घर में सुकून नसीब होगा, घर में मोहब्बत होगी, घर में बरकत होगी, घर में बदमज़गी परेशानियाँ ख़त्म होंगी और आपकी वर्थ वैल्यू बढ़ जाएगी आपके घर में। फिर उसके बाद मज़ीद और ज़्यादा जो खुशबख्तियाँ आप लोगों को नसीब होंगी वो है आपके रिलेशंस और आपके रिश्तों में, और स्पेशली ऐसी ख़वातीन जो कि किसी भी लिहाज से इन लॉज में, ससुराल में ज़िंदगी गुजार रही हैं, जॉइंट फैमिली सिस्टम में है, तो वहाँ पे भी इनको ज़िंदगी में इंशाल्लाह खुशबख्ती लाजमी मिलेगी। फिर उसके बाद ऐसे बुज़ुर्ग जो कि रिटायरमेंट की एज के करीब हैं या रिटायर्ड ऑलरेडी हो चुके हैं और अपनी ज़िंदगी में अपनी चीज़ों को किसी तौर के ऊपर एक्स्ट्रा स्ट्रगल या मेहनत की तरफ लेके जाना चाहते हैं, या अपनी ज़िंदगी में अपनी हेल्थ इश्यूज़ और बाकी चीज़ों को किसी तौर पे अच्छा बनाना चाह रहे हैं, ठीक है। तो उनके अफराद की ज़िंदगी में भी ये प्लानिटरी कॉम्बिनेशंस उनको तक़वियत की तरफ लेके जाएगी, हौसला मंदी की तरफ लेके जाएगी, स्ट्रेंथनिंग की तरफ लेके जाएगी, उनको ज़िंदगी में बीमारियों से आज़ादी दिलवाएगी। और फिर सबसे इंपॉर्टेंटली तौर के ऊपर उन बच्चों के लिए जो कि रिसेंटली अपने डिग्री कोर्स ख़त्म कर रहे हैं, या ऐसे स्टूडेंट जो कि किसी भी तौर के ऊपर, क्योंकि ये जो सीज़न है, ये सीज़न है कि जिसमें आप अगर अब्रॉड बैरून मुल्क तालीम हासिल करना चाहते हैं तो आपको अप्लाई जून से ऑनवर्ड्स करना होता है, सितंबर के सेमेस्टर के लिए या उसके बाद के सेमेस्टर्स के लिए। तो ऐसे स्टूडेंट्स के लिए भी ये बहुत पीक टाइम है अपनी ज़िंदगी में चीज़ों को शुरू करने का। ठीक है। फिर उसके बाद ऐसे लोग जो कि अपनी शादी की बात करना चाह रहे हैं, अपने रिश्ते की बात करना चाह रहे हैं, किसी जगह पे अपने दिल का इजहार करना चाह रहे हैं, मेरी तरफ बार-बार देख रहे हैं कि एक चीज बताते हुए। शादी की बात के ऊपर मैं ज़्यादा आपकी तरफ देखता हूं। मेरी नहीं हुई ना, इसलिए बार-बार मेरी तरफ देखने लगता है। नहीं, बिल्कुल ये वीडियो में सब सुने कि कौकब साहब अभी तक अनमैरिड। अब सेकेंडली तौर के ऊपर जो है, इसमें अगर दिल की बात कहना चाह रहे हैं तो तब भी चीज़ें निस्बतन बहुत अच्छी हैं। अब इस एतबार से हम लोग देखें तो हमारे पास जो ज़ोडिक साइंस आते हैं, इसमें सबसे पहला जो ज़ोडिक साइन है ये बनता है एरीज, बुर्ज हमल। एरीज, ठीक है। एरीज वालों की ज़िंदगी में इन 5 महीनों में जो कि जून से स्टार्ट हो रहा है, ये अपना ज़ाती घर बना सकते हैं, माशाअल्लाह, ख्वाबों का घर बसा सकते हैं, अपनी ज़िंदगी में ज़ाती प्रॉपर्टी ख़रीद सकते हैं, अपनी सवारी को अपग्रेड कर सकते हैं, या अगर सवारी नहीं है तो सवारी ख़रीद सकते हैं। फिर उसके बाद ये लोग अपनी ज़िंदगी में स्पेशली तौर के ऊपर अपने फैमिली मेम्बरान के साथ अपनी बहुत सारी अदावतें, गलत फहमियाँ, परेशानियाँ या फैमिली बिजनेसेस अगर हैं तो उन फैमिली बिजनेसेस को ये बहुत अच्छे अंदाज में एक अरूज पे लेके जा सकते हैं। बिल्कुल ठीक। फिर उसके बाद एरीज वालों की ज़िंदगी में देखें तो ये अपनी ज़िंदगी में अपने करियर, कारोबार में ग्रोथ आती हुई महसूस करेंगे। ठीक है। ससुराली रिश्तेदारों की तरफ से इनको इज्जत मिलना शुरू होगी, इनकी ज़िंदगी में लोगों में एक नई पहचान बनना शुरू होगी। ठीक है। तो ये हमारे पास बनता है पहला ज़ोडिक साइन एरीज। एरीज के बाद हम अगले ज़ोडिक साइन की बात करें तो वो फिर बनता है जेमिनी, बुर्ज जोज़ा। ठीक है। जेमिनी वालों की ज़िंदगी में देखा जाए तो इनको हकीकतन पैसे के एतबार से बहुत बरकत है। माशाअल्लाह। पैसा पैसा जो है वो इनके ऊपर आप यूं समझें कि आशिक होगा। ये किसी भी काम में हाथ डालें, और मट्टी को भी ये सोना बनाने का हुनर रखते हैं,
یہ مٹی کو بھی جو ہے وہ خزانہ بنا کے بیچنے کا ہنر رکھتے ہیں. ٹھیک ہے. ان کا وے آف سٹائل، ان کا وے آف کمیونیکیشن، وے آف کاؤنسلنگ اور لوگوں کو کسی طور کے اوپر اپنی بات پہ رضامند کر لینا، مولڈ کر لینا، منوا لینا، یہ ان کی زندگی میں اللہ تعالیٰ اور قدرت ان کے اوپر مہربان رہے گی. ٹھیک ہے. اب قدرت کی اس مہربانی کی وجہ سے ان کی زندگی میں پیسہ نہ صرف برسے گا بلکہ یہ اپنی زندگی میں اگر کسی کا قرض اتارنا چاہتے ہیں اس کے اسباب بن جائیں گے. یہ کسی سے اپنے قرض کی واپسی کرنا چاہتے ہیں یا اپنی زندگی میں اپنے کو وراثتی مسئلوں کو سلجھا کے چیزوں کو بہتر بنانا چاہ رہے ہیں، ٹھیک ہے. یا انشورنس کلیم وغیرہ سے کہیں سے یہ پیسہ کسی طور پر ریکور کروانا چاہتے ہیں، تب بھی ان کی زندگی میں یہ 5 مہینے اس اعتبار سے بہت اچھا ہے. ٹھیک ہے. یہ ہمارے پاس بنتا ہے دوسرا دوسرا زوڈک. زوڈک سائن. بالکل. اب تیسرے زوڈک سائن کی ہم بات کریں تو تیسرا جو زوڈک سائن بنتا ہے وہ پھر آئے گا کینسر برج سرطان. کینسر. ٹھیک ہے. کینسرینس والوں کی زندگی میں آپ یوں سمجھیں کہ یہ لوگ دنیا داری سے بیزاری کا اظہار کریں گے. اچھا. یہ اپنی زندگی میں ہر نعمت تو ان کو مل رہی ہے، نعمت بھی ہے، محبت بھی ہے، عزت بھی ہے، رشتہ بھی ہے، کشادگی بھی ہے، خوشحالی بھی ہے، اور ان کی زندگی میں اسپیشلی ایسے کنسیرن جو کہ اپنے شادی کو لے کے پریشان ہے، رشتے کی بات بھی فائنلائز ہو رہی ہے، منگنی ہو رہی ہے، انگیجمنٹ ہو رہی ہے ان کا، اور امید ہے کہ یہ ماہ سفر جیسے گزرے گا تو ان کی زندگی میں کہیں نہ کہیں پہ ان کی رخصتی کے بھی چانسز ہیں. اچھا. سیکنڈلی طور کے اوپر یہ 5 مہینے جہاں پہ یہ تمام تر برکتیں ان کی زندگی میں لے کے آ رہا ہے، وہیں پہ سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ یہ دنیا سے بیزاری کی طرف جائیں گے. اچھا. ان کا توکل، ایمان، روحانیت، اسپرچویلٹی، کشادگی، فلاحی کاموں میں رغبت ہونا یہ بہت زیادہ بڑھ جائے گا. یہ اپنی زندگی میں مزید اور زیادہ ایسے علوم کی طرف راغب ہوں گے جو کہ ان کو روحانیت کی طرف لے کے جائے. ٹھیک ہے. کسی روحانی مراقبہ کشی، چلہ کشی اور کسی ایسے عبادات میں اور ایسے علم سیکھنے میں جائیں گے کہ جس سے لوگوں کی بھلائی ہو. ٹھیک ہے. فلاحی کاموں میں ان کا بہت زیادہ رجحان بڑھ جائے گا. روحانی سفر کی طرف یہ لوگ مائل رہیں گے اور روحانی سفر کی خواہش ان کی زندگی میں پوری ہوگی. اچھا. پھر ماشاء کچھ اللہ. ایسے کنسیرنس بھی ہوں گے اسپیشلی اسٹوڈنٹ حضرات کہ جو اپنی زندگی میں اپنے ڈگری کورسز کسی طور کے اوپر پورا کرنے کے لیے اگر سفر کرنا چاہتے ہیں یا اپنی تعلیم کے مقاصد کے لیے کسی جگہ ویزا اپلائی کرنا چاہتے ہیں ٹھیک ہے. تو کوشش کرنا ان کو زندگی میں اس خواہش کو بھی پورا کروا دے گا. ٹھیک ہے. سیکنڈلی طور کے اوپر ان کی زندگی میں اگر یہ اولاد کی نعمت سے محروم ہے، یہ پلانٹری کمبینیشن ان کو کوشش کرنے سے اولاد کی نعمت بھی دلوا سکتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ ہمارے پاس آتے ہیں پھر 3 برج. 3 ہو گئے. چوتھے برج کی بات کریں تو چوتھا جو زوڈک سائن ہے وہ پھر بنتا ہے لبرا. لبرا. لبرا برج میزان کی بات کی جائے تو لبرنز والوں کی زندگی میں نہ صرف خانگی طور پہ خوشحالی ہے، فیملی ممبر کا تعاون ہے، اسٹرینتھننگ ہے، بانڈنگ ہے، ان کی طرف سے حوصلہ مندی ہے، ان کی طرف سے فیورز ہیں، عزت ہے، رسپیکٹ ہے، بلکہ لبرنز والوں کی زندگی میں ان کو کریئر کاروبار میں عروج ملے گا. ٹھیک ہے. بلندی ملے گی، مرتبہ ملے گا، لوگ ان کی طرف آٹومیٹکلی طور پہ اٹریکٹ ہوں گے، لوگ ان کو کسی نہ کسی وجہ سے چاہنے کی طرف آئیں گے، لوگ ان کو عزت دینے پہ مجبور ہوں گے، اور یہ اپنی زندگی میں ان 5 مہینوں میں اپنے کریئر کی عروج اور بلندی کی طرف جانے کا حوصلہ بھی رکھتے ہیں اور نصیب بھی رکھتے ہیں. ٹھیک ہے. نصیب ان کا بہت خوش بخت ہوگا. یہ اپنی زندگی میں کوئی ایسی انویسٹمنٹس کر رہے ہیں جو کہ آن لائن ہیں، ٹھیک. آن لائن اسٹاک میں، کرپٹو میں، فورکس میں، کسی بھی پرپز میں ان کی انویسٹمنٹس ہیں، وہاں سے ان کو اللہ تعالیٰ جو ہے فائنینشلی طور پہ بلیسڈ اور اسٹیبل کرے گا. انشاءاللہ. ایسے لوگ جو کہ اپنی ملازمت کی وجہ سے پریشان، ایسے لوگ جو کہ ملازمت ملنے کی وجہ سے کسی طور پہ فکر مند، یہ فکر مندیاں ان کی ان 5 مہینوں میں ختم ہو جائیں گی. ان کو بہت اچھا روزگار بھی ملے گا اور ان کی زندگی میں حسب منشا ملازمت جو ہے وہ بھی ان کو زندگی میں مل جائے گی. ٹھیک ہے. اور ایون ایسے لوگ جو کہ اپنی آلریڈی جاب کر رہے ہیں اور وہاں سے پریشان ہیں، اس جاب کو کوئٹ کر کے کسی جگہ جانا چاہ رہے ہیں یا پھر اپنی جاب کے ساتھ کسی بزنس کی طرف مولڈ ہونا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ لوگ اپنی زندگی میں یہ حوصلہ بھی رکھتے ہیں اور نصیب بھی رکھتے ہیں کہ یہ ملازمت کے ساتھ ساتھ اپنے کریئر کو مزید اور زیادہ گرو کریں، اسٹرینتھن کریں، پالش کریں، اور اس میں لوگوں کی طرف سے ان کو بہت اچھا فیور، فائدہ ڈیفینیٹلی ملتا ہوا نظر آئے گا. تو یہ ہمارے پاس 4 ایسے بروج ہیں کہ جن کی زندگی میں اگلے آنے والے 5 مہینے ان کو دھن یوگ کے اعتبار سے عزت، دولت، شہرت، پیسہ، دلی مراد اور کسی طور کے پر نصیب کی کشادگی انشاءاللہ عطا ہوگی. انشاءاللہ. بہت شکریہ زنجانی صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. لیکن جانے سے پہلے ایک انٹرو میں نے کوشچن ریز کیا تھا جو کمنٹس میں آتا ہے کہ ریڈنگ سن سائن سے ہوتی ہے، مون سائن سے. دیکھیں ریڈنگ دیکھیں تو ہمیشہ جو میری اسٹرالوجی ریڈنگ ہوتی ہیں وہ ہوتی ہے سن سائن، آپ کی ڈیٹ آف برتھ سے، اور پھر ہوتی ہے اکارڈنگ ٹو ویدک اسکول آف تھاٹ. ٹھیک ہے. بہت شکریہ زنجانی صاحب. میرے ساتھ موجود تھے سید مصور زنجانی صاحب. آپ نے ان کی گفتگو سنی. ناظرین، 4 زوڈک سائنس کے بارے میں بتا رہے تھے. یہ جو دھن یوگ بن رہا ہے، 12 سال بعد یہ ٹائم آیا ہے، اور 5 مہینے آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ بینیفٹس ہیں. بینیفٹس کیا کیا ہیں زنجانی صاحب نے بتایا. تو امید کرتا ہوں ویڈیو ہمیشہ کی طرح آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. کمنٹس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. مجھے اور زنجانی صاحب کو اجازت دیجیے. نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.